बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 28 जुलाई 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आमाल का दारोमदार नीयत पर है और हर शख्स के लिए वही है जिसकी इसने नीयत की होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में एक अहम वाक़या पेश आया है जिससे गैर मुल्की अफराद को भी काफ़ी मालूमात मिलेंगी ताकि आने वाले दिनों में वो अपने लिए बेहतर अंदाज में फ़ैसले कर सकें। सऊदी अरब में एक बड़ी कंपनी ने मुख्तलिफ सऊदी शहरियों को मुलाजमत पर रखा है। इस कंपनी के जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी CEO है, उसकी जानिब से मुलाजमीन को इस बात पर निकाल दिया गया कि उन्होंने कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट पर साइन करने से मना कर दिया था जो कि रकम से मुतल्लिका थे, जो कि उन्होंने वसूल ही नहीं की थी। इस तमाम सूरत हाल के बाद जब इन्होंने इसकी शिकायत सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत यानी मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज से की तो इस कंपनी के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई है। सऊदी अरब में गैर मुल्की अफराद हों या सऊदी शहरी, सऊदी अरब में लेबर कवानीन बहुत वाज़िया हैं। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद ये कहते हैं कि शायद इन्हें गैर मुल्की होने की बिना पर हकूक़ नहीं दिए जाते। याद रखें, सऊदी अरब में मैं ख़ुद भी रहता हूँ। ये यकीनी तौर पर मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि अगर आपके पास सबूत नहीं है, चाहे आप अपने मुल्कों में ही मुलाजमत इख्तियार करें, तो वहाँ पर भी आपको इंसाफ नहीं मिलेगा। कोई भी अदालत तमाम सबूतों की बुनियाद पर ही फ़ैसले जारी करती है। गैर मुल्की अफराद के पास सबूत वगैरह नहीं होते तो इसी वजह से उन्हें मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। मज़ीद इस खबर के बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि सऊदी अरब के इदारों ने जब इस पर एक्शन लिया तो फौरी तौर पर इस कंपनी की जो इंतज़ामिया थी, जो मालकान थे, उन्होंने चीफ़ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो कि इदारे में बड़ा सीनियर और सबसे बड़ा ओहदा होता है, उसे ही मुलाजमत से फ़ारिग कर दिया है और सऊदी शहरियों को दरख्वास्त की है, बाकायदा कॉल करके इन्हें कहा है कि वो केस को ख़त्म करें और दोबारा से आके तरक्की के साथ यानी प्रमोशन के साथ मुलाजमत इख्तियार करें, क्योंकि सऊदी हुकूमत के इदारे जो सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत है, इस नाइंसाफ़ी पर इन्होंने भरपूर मुलाजमीन का साथ दिया और इस कंपनी से CEO को ही फ़ारिग करवा दिया है। और इस बारे में इतलात मज़ीद आई हैं कि कुछ सऊदी शहरियों ने दोबारा से इस कंपनी में मुलाजमत इख्तियार कर ली है, जबकि कुछ ने दूसरी जगहों पर जो ऑलरेडी अच्छी जॉब उन्हें मिल गई वहाँ पर चले गए हैं। सऊदी अरब में इंसाफ का मेयार बहुत बेहतर है। गैर मुल्की भाई परेशान ना हो, अल्लाह पर भरोसा रखते हुए किसी भी कफ़ील कंपनी के ख़िलाफ़ अगर वो आपसे ज़्यादती करता है तो उससे अपने हकूक़ के लिहाज से सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत से लाजमी रुजू किया जाए। सऊदी वजारत सेहत का कहना है कि सऊदी अरब में पिछले 24 घंटों में अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना के केसेस में मुसलसल कमी देखी गई है। पिछले 24 घंटों के दौरान सऊदी अरब के 13 मुख्तलिफ रीजन्स में 323 नए केसेस रिकॉर्ड पर आए। अब के सेहतियाब होने वाले भी 574 अफराद शामिल हैं। सेहतियाब होने वाले जो अफराद हैं, इसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। 143 अफराद की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, जबकि पिछले 24 घंटों के दौरान अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी शख्स का इंतकाल कोरोना की वजह से नहीं हुआ है। सऊदी वजारत सेहत ने मज़ीद कहा कि पिछले 24 घंटे में सबसे ज़्यादा मरीज़ रियाद में सामने आए, जिसकी तादाद 86 है। जद्दा में 53, दमाम में 24, मक्कातुल मुकर्रमा में 14, मदीना मुनव्वरा में 12 और ताइफ में 10 केसेस रिकॉर्ड पर आए। जबकि सेहतियाब होने वालों में भी रियाद टॉप लिस्टेड है और जद्दा दूसरे नंबर पर है। सऊदी महकमा मौसमियात के कौमी मरकज़ ने कहा है कि सऊदी अरब के 5 इलाके गरज चमक के साथ बारिश की जद में रहेंगे। मगरबी रीजन में मक्कातुल मुकर्रमा, ताइफ और जद्दा में बारिश हो सकती है। सऊदी अरब के अहम ज़राए से जो इतलात आई हैं,
اس کے مطابق مکہ المکرمہ، طائف اور جدہ میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش متوقع ہے۔ سیلابی صورتحال کا بھی بہت زیادہ امکان ہے۔ نجران، جازان، عسیر، بہا اور مکہ المکرمہ کے بالائی علاقوں میں ژالہ باری کا بھی بہت زیادہ امکان ہے۔ اس سے پہلے تیز ہوائیں چلیں گی۔ مکہ المکرمہ ریجن کے ساحلی مقامات جس میں جدہ سے ملکہ علاقے آتے ہیں، بارشیں زیادہ ہونے کا امکان ہے۔ جدہ، اللیز اور کنفدہ میں بارشیں سختی کے ساتھ ہوں گی۔ ریاض اور مشرقی ریجن کے جنوبی مقامات پر بھی گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ صوتی محکمہ موسمیات نے مزید بتایا کہ گزشتہ روز گرم ترین شہروں کے حوالے سے جو رپورٹ جاری کی ہے اس میں 46 سینٹی گریڈ رفح شہر میں ریکارڈ پر آیا ہے، 45 ڈگری سینٹی گریڈ حفر الباطن جبکہ 44 سینٹی گریڈ قصیم میں ریکارڈ کیا گیا۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا کہ ہفتے تک موسم مختلف جگہوں پر ایسا ہی غیر مستحکم رہے گا۔ جدہ میں بہت ساری کچی بستیوں کو گرایا جا رہا ہے۔ اکتوبر 2021 سے کچی بستیوں کو گرانے کا کام شروع کیا گیا تھا، جہاں پر بہت سارے محلے جس میں المنتزات، کویزہ، العدل، الفصل، سلم اور کلو 14 شمالی علاقے شامل ہیں۔ سعودی عرب کی حکومت کی جانب سے انتہائی بہترین اقدامات سعودی شہریوں کے لیے جو ان کچی بستیوں میں رہتے تھے، جن کے مکانات گرائے جا رہے ہیں، حیران کن لیول پر ان کی سعودی حکومت مدد بھی کر رہی ہے۔ 13,737 خاندانوں کو رہائش کا بندوبست بہترین لیول پر دوسری جگہوں پر کر دیا گیا ہے۔ 202 خاندانوں کو مکان اسکیم کے تحت گھر بھی فراہم کر دیے گئے ہیں۔ گورنر مکہ المکرمہ کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ کچی بستیوں کے افراد جو کہ سعودی شہری ہیں، ان کے لیے 85,000 سہولیات فراہم کی جا چکی ہیں۔ فوڈ باسکٹ، پینے کا پانی، خوراک، ادویہ، بچوں کا دودھ۔ کچی بستیوں میں موجود مکانات سے نئی رہائش پر سامان کی مکمل منتقلی کے انتظامات سعودی حکومت نے کیے ہیں۔ یہ ایک فلاحی ریاست ہوتی ہے جو اپنی عوام کے لیے خدمات فراہم کرتی ہے۔ کچی بستیوں کے 213 سعودی شہریوں کو سماجی کفالت سسٹم میں اندراج کرائے ہوئے ملازمت کے لحاظ سے انہیں جابز بھی فراہم کر دی گئی ہیں۔ کوئی بھی حکومت جب اپنی عوام کا بہترین انداز میں ماں کی طرح خیال کرتی ہے تو یقینی طور پر وہاں کی عوام بھی اپنی حکومت سے اسی لیول پر پیار کرتی ہے، جو کہ سعودی عرب میں نظر بھی آتا ہے۔ سعودی حکومت کی جانب سے سعودی شہری جو ان کچی بستیوں سے متاثر ہوئے ہیں، انہیں 1 ارب ریال معاوضہ بھی دے دیا گیا ہے۔ یہ پہلی قسط ہے، آنے والے دنوں میں مزید معاوضے دیے جائیں گے۔ سعودی حکومت کی جانب سے ان بہترین اقدامات کو سعودی عوام نے بہت پسند کیا ہے۔ سعودی پولیس کی جانب سے کہا گیا کہ الحسا کے علاقے میں ATM میں آگ لگانے والے سعودی شہری کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ آگ لگانے کے بعد پورے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا کیونکہ اس طرح کا واقعہ اس علاقے میں پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ CCTV کیمروں کی مدد سے مقامی شہری کو شناخت کیا گیا، فوری طور پر اسے گرفتار کیا گیا۔ قوانین کے مطابق اس کے خلاف کارروائی سعودی پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دی گئی ہے۔ سعودی عرب کے متعلقہ اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ ایسا لگتا ہے کہ ATM سے رقم نکالنے کی غیر قانونی کوشش ناکام ہو جانے پر مقامی شہری نے غصے میں ATM کو آگ لگا دی۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی ادارے اس سے مزید تحقیقات کر رہے ہیں کہ اس کے ساتھ اور کون کون لوگ ملوث ہیں۔